नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज शबानुल मुबारक किस तरह 17 तारीख और बुध का दिन है। ये वजीफ़ा जो लोग भी पढ़ेंगे वो रातों रात अमीर, अगर अल्लाह ने चाहा तो उसके हुक्म से हो जाएंगे। जो बंदा चाहता है कि मैं रातों रात अमीर हो जाऊं, अगर मिट्टी को भी हाथ लगाऊं तो सोना बन जाए। रब कायनात मुझे इतना कामयाब इंसान बना दे, इतना कामयाब इंसान बना दे कि मुझे किसी चीज़ की कमी ना रहे। तो उन लोगों के लिए ये ख़ास वजीफ़ा है जो रातों रात अमीर होना चाहते हैं कि इस वजीफ़े में इतनी बरकतें, इतनी पावर है कि पूरे साल के जो वजीफ़े आप लोगों ने पढ़े होंगे, ये सब वजीफ़ों की कुंजी है, पूरे साल की नसीब बदलने की कुंजी है। रब कायनात को जिसने भी इस वजीफ़े को किया तो रब कायनात ने उसको अपने गैबी ख़जानों से इतना अता फरमाया, इतना अता फरमाया कि वो लोग अपनी उंगलियों पर गिनते गिनते थक गए और उस घर में शोर मच गया कि ये इतनी दौलत कहाँ से आ गई है। ये सच्चा वाक़या है कि जिसने भी इस वजीफ़े को किया तो रब कायनात ने उन्हें ऐसी दौलत गैबी ख़जानों से अता फरमाई कि उन्हें खुद भी समझ नहीं आई कि ये दौलत कहाँ से आ गई और किस तरह से आ गई है। अगर आप इस वजीफ़े को किसी और मकसद के लिए, बीमार के लिए, अपना घर ख़रीदने के लिए, अपने औलाद की शादी के लिए, अपनी शादी के लिए, या कि आपके घर में फाके हैं या परेशानियां, उन सब के लिए, बीमार के लिए, कि अपने कर्जा उतारने के लिए, किसी भी मकसद के लिए भी आप इस वजीफ़े को करते हैं तो भी रब कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाएगा। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को पहले बहुत से लोगों ने किया और अपने नसीबों को चमका लिया। रब कायनात के हुक्म से रब कायनात ने उनके नसीबों को बदल दिया। उन्होंने अगर मिट्टी को भी हाथ लगाया तो वो भी सोना बन गई। इतना पावरफुल ये वजीफ़ा है कि आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आज के दिन आप इसको चाहें तो 1 मरतबा पढ़ ले, चाहे तो 2 मरतबा, मगर 1 मरतबा तो लाजमन इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा और पढ़ कर आजमा कर देख ले। इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात आपकी किस्मतें बदल देगा अपने हुक्म से। सबसे पहले आपका यकीन कामिल होना चाहिए रब कायनात की ज़ात पर। कहते कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें वो अजर, वो फल नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के कीजिए। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमन रखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वजीफ़ा करने से जब लगें तो आपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हो उस जगह का नाम ज़रूर लिखना ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं। और फिर वजीफ़े की भी आपको इजाज़त मिल जाएगी। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हैं, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हैं, या वजीफ़े के बारे में पूछना चाहते हैं, या महफिल मिलाद के लिए बुलवाना चाहते हैं, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं,
تو واٹس ایپ پر وائس نمبر چل رہا ہے، واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کریں، اور اگر بہنیں کرنا چاہتی ہیں رابطہ تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ اور آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، سکون کے ساتھ سمجھ کے سن کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ وظیفے میں کوئی بات رہ جائے اور اپنی طرف سے آپ وظیفے میں کم یا زیادہ کر دے تو بھی ہمیں وہ اجر وہ پھل نہیں ملتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ اس وظیفے کو آپ نے کرنا ہے، اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے۔ آپ اس وظیفے کو کہیں پہ بھی بیٹھ کر کر سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں یا اسکول میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ کر سکتے ہیں، مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے۔ 1-1.5 منٹ کا ٹائم نہیں لگے گا آپ کو۔ آپ نے وظیفے کے درمیان نہ تو کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی اٹھنا ہے درمیان میں، اور نہ ہی فون استعمال کرنا۔ پورے وظیفے کو کر کے ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، اٹھنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے آپ نے وظیفہ شروع کر لینا ہے۔ جو سب سے پہلے نمبر پر آپ نے وظیفہ پڑھنا، اسے تسبیح یونس بھی کہا جاتا ہے، جو کہ آیت کریمہ ہے۔ یہ قرآن پاک کی آیت بھی ہے اور یہ قرآن پاک سے ہے۔ اسے آیت کریمہ کہتے ہیں۔ وہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ اس کو آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس وظیفے میں آپ نے 3 وظیفے پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے بعد پہلے نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا، آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ کے اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے یا حیو یا قیوم۔ اس کو آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا، اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے، اور پھر رب کائنات سے خوب اپنے گناہوں کی بخشش کی سب سے پہلے تو دعا کرنی ہے۔ پھر جس بھی مقصد، جس بھی مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی دعا مانگے، خوب دعا مانگے، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، لازماً میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ اور جس بھی مراد کے لیے، جس بھی مقصد، جس بھی حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، یا تمام حاجات کو اپنے ذہن میں رکھ کے اس وظیفے کو کیجیے گا اور اس کے لیے خوب دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اپنے پیارے اس ماہ مبارک کے صدقے، اپنے حکم سے آپ کی تمام حاجات، تمام مرادوں، تمام خواہشوں کو پورا عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز۔ آمین صبح آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔